तुतिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा। वो अल्लाह की ज़ात इतनी बड़ी बादशाह है, वो अल्लाह की ज़ात इतनी बड़ी ताकतवर है, वो अल्लाह की ज़ात इतनी बड़ी कादिर मतलब है, मुख्तार कुल है, आलिम कुल है। जिसको चाहे उसको बादशाह अता फरमाते हैं, जिससे चाहे उससे बादशाह को छीन लेते हैं, जिससे चाहे उससे बादशाह को छीन लेते हैं। इक़्तिदार अता करने वाले कौन है? वो अल्लाह की ज़ात है, वो अल्लाह की ज़ात है इक़्तिदार अता करने वाले। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Ruhani Official. अल्लाह ने फरमाया वा इम मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही वलाकिन ला तफ़क़हूना तस्बीहहुम। ये पूरे कायनात के अंदर ऐसे कोई चीज नहीं जो अल्लाह की तस्बीह नहीं करते हैं। चरण से लेके परिंदा अगर आवाज दे रहा है आप समझ सकते हो नहीं, मगर वो अल्लाह की वलाकिन ला तफ़क़हूना तस्बीहहुम, मगर तुम नहीं समझ पाते हो कि वो कौन सी तस्बीह कर रहे हैं। बज़ाहिर के समीमी आयाद के टूटू के दरमाना बगो याद अल्लाहू, वो भी क्या कर रहा है? टूटू नहीं कर रहा, वो अल्लाहू अल्लाहू कर रहा है। फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनुज़्कुरू ज़िक्रन, या अय्युहल्लज़ीना आमनुज़्कुरू ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुकरतन व असीला। अल्लाह ने फरमाया आ ईमान वालों, जब पूरे कायनात की तमाम तर चीज़ें अल्लाह की जिक्र करते हैं, अल्लाह की तस्बीह और तंज़ीह करते हैं, आ ईमान वालों तुम भी अल्लाह की खूब जिक्र किया करो। वसब्बिहूहु बुकरतन व असीला, हमेशा सुबह और शाम हर वक्त उसकी तस्बीह में मशगूल रहो। अल्लाह ने फिर फरमाया लाहुल मुल्क, उसी के लिए है बादशाहत, वही तुम्हारे माबूद बरहक है जिसकी सभी तंज़ीह बयान करते हैं। सूरतुल मुल्क की आगाज में अल्लाह ने फरमाया तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, बबरकत है उसकी ज़ात जिसकी कब्ज़ा कुदरत में हकीकी बादशाही है, जिसकी कुदरत में हकीकी बादशाही। दुनिया की बादशाही और इक़्तिदार तो आरज़ी है और वो ख़त्म होने वाला है ना। लोग खमखा इस पर मगरूर हो जाते हैं कि भाई पूरी दुनिया का बादशाह क्या है, कितने बड़े सुपर पावर हो, कितने ही बड़े सुपर पावर है मेरे दोस्तों। अब आग लगी है, तुम्हारे B-52 कहां गया कि तुरा बुरा पहाड़ों के ऊपर जो बम धमाकाएं क्या करते थे कि भाई आग बुझाने वाले तुम्हारे हेलीकॉप्टर कहां गई, तुम्हारे जहाज कहां गया? हाँ, आज आग लग गई तुम बुझा नहीं सकते हो, कहते हैं कि भाई परिंदा ने आग लगा दिया। मगर मेरे दोस्तों जब अल्लाह की जात फ़आलुल लिमा युरीद, अल्लाह की जात मेरे दोस्तों करना चाहे तो उसकी काम में कोई दखल अंदाजी नहीं कर सकते हैं, कोई रुकावट नहीं कर सकते हैं मेरे दोस्तों। सब कुछ जलाकर मेरे दोस्तों राख कर देते हैं। कर दिया ना अल्लाह रब्बुल इज्जत ने। कितनी बड़ी बहादुर थे तुम, कितनी बड़ी सुपर पावर हो, अपनी आप को सुपर पावर कहने वाले। क्या तकब्बुरत, क्या गुरूरियत तुम्हारे अंदर थी, लेकिन रब ने जो चाहा वो करके दिखा दी। लेकिन तुम्हारे ताकत नहीं थी कि तुम कुछ करके दिखाते, तुम उसी आग को बुझा कर दिखाते, तुम्हारी हिम्मत नहीं है। तो ये अल्लाह की जात है लहुल मुल्कु, कि लहू मुल्कु समावाति वल अर्दी, उसी के लिए है तमाम तर बादशाहत और उसी के लिए है तमाम तर तारीफें। वहु अला कुल्लि शैइन कदीर, वह अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखने वाले, हर चीज पर कुदरत रखने वाले कौन? अल्लाह की जात। वही अल्लाह कादिर मतलब है, वही अल्लाह मुख्तार कुल है, वही अल्लाह अलीम कुल है। और पूरे कायनात के अंदर कोई भी नहीं है, कितना ही बड़े बादशाहत तुम्हारे क्यों ना हो, पूरी दुनिया की बादशाहत तुम कर लो कि यहाँ पाकिस्तान से लेकर मेरे दोस्तों अमेरिका पहुँचो। फरमाते हैं हमारे एक बुजुर्ग कहा कि मैंने अमेरिका की सफ़र किया कि इतनी बड़ी मुल्क है, इतनी बड़ी मुल्क कि पाकिस्तान से लेकर अमेरिका तक जाने में जितनी मसाफात थे कि अमेरिका की वाशिंगटन के अंदर बैठ के वाशिंगटन से दूसरी रियासत में जाने में इतना दिन लगते हैं। कितनी बड़ी रियासत है अमेरिका की, कितनी बड़ी सुपर पावर अपने आप को कहलाने वाले।
یہ صرف اور صرف ایک تکبریت تھے، غروریت، باقی کچھ نہیں تھے۔ تو اللہ نے فرمایا وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، ہر چیز پر قدرت رکھنے والی وہ اللہ کی ذات ہے، وہی اللہ قادر مطلق ہے، وہی اللہ عالم کل ہے، وہی اللہ مختار کل ہے، فعال لما یرید، وہ اللہ کی ذات جو چاہے، اللہ کی ذات وہی کر سکتے ہیں، اس کی اللہ جو چاہے سب کچھ کر سکتے ہیں، اس کی راستہ میں کوئی چیز رکاوٹ نہیں بن سکتے، کوئی نہیں رک سکتا ہے، جو اللہ چاہے اللہ کر کے دکھائے، لیکن اس کی راستے میں کوئی رکاوٹ بن سکتے ہیں نہیں، کہ اتنی بڑی طاقتور ملک، اتنی بڑی سپر پاور ایک آگ کی سامنے بے بس ہو چکے ہیں، اس کی طاقت نہیں تھی کہ وہ رک لے اس کو۔ مالک الملک تؤتی الملک من تشاء، مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء، وہ اللہ کی ذات اتنی بڑی بادشاہ ہے، وہ اللہ کی ذات اتنی بڑی طاقتور ہے، وہ اللہ کی ذات اتنی بڑی قادر مطلق ہے، مختار کل ہے، عالم کل ہے، جس کو چاہے اس کو بادشاہت عطا فرماتے ہیں، جس سے چاہے اس سے بادشاہت کو چھین لیتے ہیں، جس سے چاہے اس سے بادشاہت کو چھین لیتے ہیں۔ اقتدار عطا کرنے والے کون ہے؟ وہ اللہ کی ذات ہے، وہ اللہ کی ذات ہے، اقتدار عطا کرنے والے، ہر چیز پر قدرت رکھنے والے وہی اللہ کی ذات ہے، پورے کائنات کی سلطنت وہ اللہ کی ہاتھ پر ہے۔ یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ اور جنات اور انسان کی جماعتیں تم جاؤ میرے زمین سے نکل جاؤ، کہ اگر تمہارے پاس طاقت ہے، یا معاشر الجن والانس، اے جنات اور انسان کی گروہ، ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض، اگر تمہارے پاس طاقت ہے، اگر تمہارے پاس استطاعت ہے تو جاؤ میرے زمین سے نکل جاؤ۔ کہاں جاؤ گے؟ جہاں کہیں جاؤ گے وہاں پر میری بادشاہت ہے، وہاں پر میری سلطنت ہے۔ پھر آگے فرما رہا اللہ هو الذی خلقکم، وہ اللہ کی ذات ہے، اصل حقیقی بادشاہ کون ہے؟ اللہ ہے، اصلی اور حقیقی بادشاہ اسی کی ہاتھ میں ہے، لہذا انسانوں کا فرض ہے کہ اس کو احکم الحاکمین مانے، کہ وہ اللہ کی ذات ہے جو حکم الحاکمین ہے۔ فرمایا اللہ کی ایک صفت یہ بھی هو الذی خلقکم، وہی اللہ کی ذات ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، وہ خود ازلی اور ابدی ہے، اور باقی سب مخلوق ہے، باقی سب مخلوق ہے۔ اللہ خالق کل شیء، جو ہر چیز کا خالق ہے وہی رب ہے، وہی تمہارے معبود ہے، وہی تمہارے خالق ہے۔ فرمایا جو ہر چیز کا خالق ہے وہی اللہ تمہارے رب، وہی اللہ تمہارے معبود ہے۔ یہ پورے کائنات کے اندر میرے اسی کی تعظیم کرو، اسی کی تعظیم کرو، اسی کی سامنے سجدہ کرو، اور کسی کی سامنے سجدہ مت کرو، اسی کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو، شریک مت کرو۔ اللہ نے فرمایا کہ ہر جاندار اور بے جان چیزیں، ہر جاندار اور بے جان چیز اللہ کی مخلوق ہے، اور مخلوق عاجز اور سوالی ہے، مخلوق عاجز اور سوالی ہے، محتاج ہے، ایک صرف اللہ کی ذات ہے جو غنی ہے۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، وہی اللہ بے نیاز ہے، وہی اللہ غنی ہے، اور پورے کائنات کے اندر تمام تر چیزیں میرے دوستو محتاج اور سوالی ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ ہر جن و انس ہر جن و انس، ملائکہ، کیڑے مکڑے، چرند پرند، آبی مخلوق، تمام تر چیزیں اللہ کے سامنے سوالی ہے، اللہ کے سامنے محتاج ہے، صرف اللہ وحدہ لا شریک لہ کی ذات غنی ہے۔